मुझे कंधार में कई माह हो चुके थे जब एक रात मुझे तफ्तीश के लिए बुलाया गया। मुझसे दरियाफ्त किया गया कि क्या मैं अपने घर वापस जाना चाहता हूँ। मुझे बताया गया कि इन्हें मेरी गिरफ्तारी से कुछ हासिल नहीं हुआ था और इन्हें कोई सबूत नहीं मिल पाया था कि मैं सफारतकारी से हट कर किसी मामले में मुलविस था। उन्होंने कहा कि वो मुझे रिहा करने का सोच रहे हैं। वो मेरे लिए रकम, फ़ोन और किसी भी ऐसी शय का बंदोबस्त कर देंगे जो मुझे चाहिए हो। बस मुझे ये करना था कि शेख उसामा और मुल्ला मोहम्मद उमर को ढूंढने में अमरीकियों की मदद कर दूं। मैं हमेशा गिरफ्तारी पर इस किस्म की रिहाई को तरजीह दूंगा। मैं कभी किसी मुसलमान या भाई की ज़िंदगी की कीमत नहीं लगाऊंगा। मैंने उनकी बात काटी और पूछा कि मेरी गिरफ्तारी की वजह क्या थी। उन्होंने बताया कि इन्हें यकीन था कि मुझे अलकायदा, तालिबान, उनकी माशी तंजीमों और न्यूयॉर्क और वाशिंगटन पर हमलों के बारे में मालूम था। इन सब इल्ज़ामात पर तफ्तीश की गर्ज से मुझे गिरफ्तार किया गया था। मैंने कहा कि अब जबकि इन्हें इन इल्ज़ामात का कोई सबूत नहीं मिला है तो इन्हें देखना चाहिए कि मैं मासूम था। मुझे पाकिस्तानी हुकूमत ने गिरफ्तार किया था और मुझे किसी शर्त के बगैर रिहा कर दिया जाना चाहिए। 3 दिन तक वो मुझे पैसे देने और कोई इम्कानी डील करने के बारे में मुज़ाकरात करते रहे, मगर मैंने इनकी तमाम पेशकशें ठुकरा दी। एक मरतबा फिर उनका रवैया तब्दील हो गया। उन्होंने मुझे मार डालने की धमकी एक मरतबा फिर दी। अगले दिन फौजियों का एक दस्ता हमारे कैंप में दाखिल हुआ और उन्होंने कैदियों की एक जमात की तरफ हथकड़ियाँ उछाली। इन्हें हथकड़ियाँ लगाने के बाद इकट्ठे बांधा गया और कहीं ले जाया गया। हम सब हैरान हो रहे थे कि क्या हो रहा है। हम में से कुछ का ख्याल था कि इन्हें रिहा किया जा रहा है और कुछ का ख्याल था कि इन्हें कहीं मुंतकिल किया जा रहा है, मगर चंद घंटों बाद उनको वापस लाया गया। उनमें से हर एक के चेहरे के तमाम बाल मूंड दिए गए थे। दाढ़ी, मूंछें और भवें, कुछ भी बाकी ना बचा था। एक एक बाल ख़त्म कर दिया गया था। ये बदतरीन सज़ा थी। इस्लाम में दाढ़ी मूंडना ममनू है। हनफी मसलक में इसे गुनाह समझा जाता है। दाढ़ी मुंडवाने से बेहतर है कि बंदा कत्ल हो जाए। मैं दूसरे ग्रुप में था जिसे हुज्जाम के पास ले जाया गया। मैंने हुज्जाम से दरख्वास्त की कि मेरी दाढ़ी न मूंडी जाए। उसने मेरे सर पर एक ज़ोरदार थप्पड़ लगाकर अपना जवाब दिया। मैंने कई मिनट तक आंखें बंद रखी और दर्द की लहरें मेरे जिस्म में दौड़ती रहीं। बाद में जब एक डॉक्टर ने मुझसे पूछा कि मेरे चेहरे को क्या हुआ है तो मैंने हज्जाम को शिकायत की। मुझे डॉक्टर से भी एक थप्पड़ पड़ा और उसने कहा कि मुझे अमरीकी हमलावरों की शिकायत नहीं करनी चाहिए। एक मरतबा तफ्तीश के दौरान मुझसे पूछा गया क्या मैं मुतवक्कल साहब को जानता हूँ और उनके मुतल्लिक़ कई दूसरे सवालात पूछे गए। आखिरकार मुझसे पूछा गया क्या मैं इनसे मिलना चाहता हूँ। मुझे शुबा हुआ कि इन्हें गिरफ्तार किया जा चुका है और मैंने दरियाफ्त किया मैं उनसे कैसे मिल सकता हूँ। चंद लम्हात बाद वो कमरे में दाखिल हुए। वो मेरे लिए पाकिस्तानी बिस्कुटों का एक पैकेट लाए थे, लेकिन मेरे हाथ बंधे हुए थे और मैं बिस्किट खाने से कासिर था। मुझे वो पैकेट अपने साथ ले जाने की इजाज़त भी नहीं। हम 10-15 मिनट तक बातें करते रहे और फिर वो रुखसत हो गए। इस मुख्तसर मुलाकात में मुझे पता चला कि मुझे जल्द ही क्यूबा भेज दिया जाएगा। मुतवक्कल साहब ने इस बारे में ज़्यादा बात नहीं की। वो जानते थे कि सिर्फ अल्लाह ही को खबर है कि मेरे साथ क्या होगा। अगले दिन मुझसे दोबारा तफ्तीश की गई। मुझे बताया गया कि मुझे 1 जुलाई को क्यूबा भेज दिया जाएगा। तफ्तीशकार ने कहा कि जो लोग क्यूबा भेजे जा रहे हैं वो अपनी बाकी मांदा ज़िंदगी वहीं बसर करेंगे, हत्ता कि इनकी मैतें भी अफ़गानिस्तान वापस नहीं लाई जाएंगी। उसने कहा कि ये मेरे लिए आखिरी मौका है और मुझे फ़ैसला करना है कि मैं वापस घर जाऊं या क्यूबा भेज दिया जाऊं। एक दफ़ा फिर उसने मेरी रिहाई की शराइत पेश की। अगर मुझे घर वापस जाना था तो मुझे अमरीकी इंटेलिजेंस इदारों के अलकायदा और तालिबान लीडरों को तलाश करने में मदद देना थी और अपनी ज़िंदगी उन इदारों की ग़ुलामी में बसर करना थी। अल्लाह हमें ऐसा गुनाह करने से बचाए। गो कि मुझे सोचने के लिए एक दिन दिया गया था, मगर मैंने इसी वक्त जवाब दे दिया। मैं यहाँ कैद अपने भाइयों से ज़्यादा बासलाहियत या अहम नहीं हूँ। मैं अपने मुतल्लिक़ अल्लाह का फ़ैसला कबूल करता हूँ। मैंने कोई जुर्म नहीं किया, इसलिए मैं कोई एतराफ़ जुर्म नहीं करूँगा। ये फ़ैसला करना आपका काम है कि मेरे साथ क्या सलूक करेंगे और मुझे कहाँ मुंतकिल किया जाएगा। इस तफ्तीश के बावजूद मुझे उम्मीद थी कि मुझे जल्द ही ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। कंधार कैंप की कई कहानियाँ हैं। एक दिन एक नया कैदी लाया गया। वो बहुत बूढ़ा आदमी था। 2 सिपाही उसे खींच कर टेंट में लाए। उसे ज़मीन पर पटक दिया। उसे खड़ा होने का हुक्म दिया गया, लेकिन ना तो खड़ा होने के काबिल था और ना ही अमरीकी फ़ौजियों की बात को समझ सकता था। वो बहुत घबराया हुआ था। दूसरे कैदियों ने उसे खड़ा होने का कहा, मगर ऐसा लग रहा था कि वो सिपाही और कैदियों के दरमियान फ़र्क करने से कासिर था। अगले दिन जब उसे तफ्तीश के लिए पुकारा गया तो उसे ज़मीन पर गिरा कर बांधना पड़ा था। उसे दोबारा कुछ समझ नहीं आई थी। किसी दूसरे कैदी को उसकी मदद करने की इजाज़त नहीं दी गई और सब कैदियों को कैंप के दूसरे कोने पर जाने का हुक्म दिया गया।
جلد ہی سپاہیوں نے اس پر اپنا غصہ نکالنا شروع کر دیا اور اسے لاتیں مار مار کر زمین پر گرا دیا۔ ایک سپاہی اس کی کمر پر سوار ہو گیا اور باقیوں نے اس کے ہاتھ باندھ دیے۔ اس دوران بوڑھا آدمی چیختا چلاتا رہا۔ اس کا خیال تھا کہ اسے ذبح کیا جائے گا۔ وہ چیختا رہا، کافرو، مجھے ذبح کرنے سے پہلے نماز پڑھنے کا موقع تو دو۔ ہم کیمپ کے دوسرے سرے پر کھڑے چلاتے رہے کہ اسے تفتیش کے لیے لے جایا جا رہا ہے اور جلد ہی وہ کیمپ میں واپس آ جائے گا، لیکن ایسا لگتا تھا کہ وہ مدہوشی کسی کیفیت میں مبتلا تھا۔ میں بیک وقت ہنس بھی رہا تھا اور رو بھی رہا تھا۔ اس بوڑھے کو باہر گھسیٹے جاتے دیکھ کر مجھ میں اتنا ہی غصہ بھر چکا تھا۔ جب وہ واپس آیا تو میں اس سے بات کرنے کے لیے اس کے ساتھ بیٹھ گیا۔ اس نے بتایا کہ وہ ارزگان صوبے میں چارچینو ضلع میں رہتا تھا اور اس کی عمر 105 سال تھی۔ بعد میں وہ گوانتانامو کے جہنم سے رہا ہونے والا پہلا شخص بنا تھا۔ کیمپ میں ہم جماعت کی صورت میں نماز ادا کرتے تھے۔ ایک صبح میں نماز فجر کی امامت کر رہا تھا۔ ہم نے پہلی رکعت ادا کرنی شروع ہی کی تھی کہ فوجیوں کا ایک دستہ ہمارے ٹینٹ میں داخل ہوا اور ایک عرب برادر کا نمبر پکار کر اسے تفتیش کے لیے لے جانا چاہتے تھے۔ برادر نے جنبش نہ کی اور خدا کے حکم کے مطابق نماز ادا کرتا رہا۔ اس کا نام دوسری مرتبہ پکارا گیا۔ تیسری مرتبہ سپاہی تیزی سے اندر آئے، مجھے زمین پر پھینک دیا اور میرا سر زمین کے ساتھ لگ گیا اور کچھ سپاہی مجھ پر بیٹھ گئے، جبکہ 2 دیگر سپاہیوں نے تیونس سے تعلق رکھنے والے عرب برادر عادل کو پکڑا اور اسے کھینچتے ہوئے باہر لے گئے۔ ان کے دلوں میں اسلام کی کوئی عزت نہ تھی۔ ہر روز قیدیوں کے ساتھ برا سلوک کیا جاتا تھا۔ ایک پاکستانی بھائی کے دانت میں شدید درد تھا، مگر اسے صرف معمولی سی درد کش دوا دی گئی۔ کچھ چبانا اس کے لیے تکلیف دہ اور مشکل تھا۔ وہ کھانے کے لیے مختص 30 منٹ میں کھانے سے قاصر تھا۔ جب فوجی اس کی پلیٹ لینے آئے تو اس نے اپنے دانت کی تکلیف کا بتا کر کچھ مزید وقت مانگا۔ سپاہی نے اسے کھینچ کر دروازے کے قریب لے گئے اور اس کے منہ پر ضرب لگائی، جبکہ ہم سب بے بسی سے اسے دیکھتے رہے۔ جب ہم نے دیکھا کہ انہوں نے پاکستانی بھائی کے ساتھ کیا سلوک کیا ہے تو ہم نے بھوک ہڑتال پر جانے کا فیصلہ کیا۔ جلد ہی یہ خبر ہر طرف پھیل گئی اور پورے کیمپ نے کھانا کھانے سے انکار کر دیا۔ جب کیمپ کے حکام بھوک ہڑتال کی وجہ معلوم کرنے آئے تو ہم نے انہیں سپاہی کی بدسلوکی کے بارے میں آگاہ کیا۔ ہمیں یقین دہانی کرائی گئی کہ مستقبل میں ایسے واقعات کو روکا جائے گا اور ہم نے بھوک ہڑتال ختم کر دی۔ گو کہ وہ مشکل حالات کا سامنا کر رہے تھے، لیکن یہ پہلی بھوک ہڑتال تھی جو کہ حملہ آور امریکیوں کی قید میں کی گئی۔ اگلے دن 13 سالہ محمد نواب کو مارا پیٹا گیا، جو کہ شدید بیمار تھا اور کھڑا ہونے سے قاصر تھا۔ سپاہی کیمپ کی تلاشی لینے کے لیے آئے تھے اور انہوں نے قیدیوں کو پچھلے حصے میں جانے کا حکم دیا تھا۔ محمد نواب نے حرکت نہ کی اور اپنے بستر میں پڑا رہا۔ جب فوجیوں نے اسے دیکھا تو انہوں نے اسے مارنا پیٹنا شروع کر دیا اور اسے گھسیٹتے ہوئے لا کر ہمارے قدموں میں پھینک دیا۔ مجھے یہ بھی بتانا چاہیے کہ تمام امریکی فوجی اس طرح کا سلوک نہیں کرتے تھے۔ کچھ بہت شائستہ اور با اخلاق تھے اور اذیت دینے میں اپنے ساتھیوں کے ساتھ شامل نہیں ہوا کرتے تھے۔ کچھ تکلیفیں دوسری تکلیفوں سے زیادہ اذیت ناک تھیں اور کیمپ میں ہر ایک کو متاثر کرتی تھی۔ ایک سپہر آدمیوں کے رونے کی آواز سے میری آنکھ کھلی۔ کیمپ میں ہر طرف سب آدمی رو رہے تھے۔ میں نے محمد نواب سے پوچھا کہ کیا ماجرا پیش آیا ہے۔ اس نے بتایا کہ ایک سپاہی نے قرآن مجید کی بے حرمتی کی ہے اور اس کے بعد اسے کوڑے میں پھینک دیا ہے۔ ہمیں ریڈ کراس کی طرف سے قرآن پاک کے کچھ نسخے دیے گئے تھے، لیکن اب ہم نے ریڈ کراس کو کہا کہ وہ واپس لے لیے جائیں، کیونکہ ہم سپاہیوں سے ان کی حفاظت کرنے سے قاصر ہیں، جو کہ ہمیں سزا دینے کی خاطر اکثر ان کو نشانہ بناتے تھے۔ ریڈ کراس نے ہم سے وعدہ کیا کہ اس طرح کے واقعات دوبارہ پیش نہیں آئیں گے، لیکن یہ سلسلہ جاری رہا۔ تلاشی لینے والے کتے آتے اور قرآن پاک کو بھی نہ بخشتے۔ سپاہی ان نسخوں کو زمین پر پھینک دیتے۔ میرے کندھار میں قیام کے دوران یہ سب کچھ ہوتا رہا۔ ایک ہی سپاہی تھا جو ہمیشہ قرآن پاک اور اسلام کو ذرا سی عزت دینے سے بھی انکاری ہوا کرتا تھا۔ توہین کرنے کے ایسے کئی واقعات تھے۔ سپاہی قیدیوں کے ساتھ ایسے ٹریننگ کرتے تھے جیسے وہ جانور ہوں جو تجربہ کرنے کی نیت سے